अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मासूम रब्बानी ऑफिशियल्स। नाजरीन, कल हमने बात की थी फूड इन्फ्लेशन इन पाकिस्तान के फूड इन्फ्लेशन होती क्यों है। ये इंटरनेशनल मार्केट्स के अंदर फूड इंडेक्स बनता है। फूड इंडेक्स बढ़ा तो इन्फ्लेशन हुई। पूरी दुनिया में अगर फूड इंडेक्स कम हुआ तो महंगाई कम हुई। तो व्यूअर्स, ये पूरी दुनिया के अंदर जो फूड इंडेक्स कम होता है बढ़ता है, इसी तरह पाकिस्तान में भी वही फूड इंडेक्स यूज़ होता है। यानी हम जो चीज़ें इंपोर्ट करते हैं ये उसी से फूड इंडेक्स बनता है। तो व्यूअर्स, कल हमने जो बात की थी फूड इन्फ्लेशन के ऊपर, आज हम बात करेंगे हम किस तरह हम इस फूड इन्फ्लेशन से बच सकते हैं। तो मैंने इसके 15 कोई पॉइंट प्रिपेयर किए हैं कि हम इन चीज़ों को कम कर दें या ख़त्म कर दें या बैन कर दें या इसको मिनिमाइज़ करने की कोशिश करें, तो हम इसके ऊपर काबू कर सकते हैं। सबसे पहले हमने देखा कि ये जो हमारी ट्रेड है ये डॉलर के अंदर होती है। ट्रेड डॉलर की वजह से हम बैनुल अक़वामी मंडी के साथ जुड़े हुए हैं। वहाँ पे कोई भी इशू होता है तो उसका डायरेक्ट उसका जो इफ़ेक्ट होता है वो पाकिस्तान की मईशत के ऊपर होता है। तो सबसे पहले मैंने सोचा कि फूड इन्फ्लेशन तो ठीक है, इसके बाद इसको कम करने के भी तरीके शेयर कर दिए जाए। सबसे पहले हम ये देखें कि जो हमारी अननेसेसरी इंपोर्ट्स है, अननेसेसरी इंपोर्ट्स का मतलब ये है कि हम जो खामखा हमारा जो पाकिस्तान के अंदर वो चीज़ पाई जाती है या उसके अलावा हम उसको बआसानी उसका सब्स्टिट्यूट पैदा करके हम उसको बना सकते हैं। अननेसेसरी आइटम्स में मिसाल के तौर पर शहद है, हमारी कॉफ़ी है, उसके अलावा जो है हम जो सीरियल्स इंपोर्ट करते हैं, ये छोटे छोटे साबुन शैम्पू, ये छोटी छोटी इंपोर्ट्स हैं। तो व्यूअर्स, हमें करना ये चाहिए कि हम डॉलर की कीमत को मेंटेन करने के लिए हमें इन चीज़ों के ऊपर बैन करना चाहिए एक एमरजेंसी की सूरत में, ताकि हम अपनी लोकल इंडस्ट्री जो ये चीज़ें बनाती है उसकी क्वालिटी उसकी क्वांटिटी बढ़ाई जाए, उसको पाकिस्तान में उसकी नीड को पूरा किया जा सके। ये एक अहम पॉइंट है। अननेसेसरी हम जो इंपोर्ट करते हैं इसको बैन कर दिया जाए। जो मौजूदा गवर्नमेंट के अंदर जो डॉलर इतना महंगा है, हमारी जो मईशत है वो शदीद ज़बूहाली का शिकार है, इससे बचने के लिए। उसके अलावा ये जो हमारी मल्टीनेशनल कंपनीज यानी फूड के ऊपर है, फास्ट फूड के ऊपर है, जो पाकिस्तान के अंदर काम कर रही है, उसके अंदर यानी KFC या हार्डीज़ या मैकडोनल्ड्स, ये तमाम हमारे लग्जरी लाइफस्टाइल में आते हैं। हालांकि हम होममेड चीज़ें यूज़ कर सकते हैं हम इन चीज़ों से बचने के लिए। डॉलर के हम एक्सट्रीम पोजीशन से बचने के लिए हम ये चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आजकल जो हमारा सबसे इशू जा रहा है सेकंड, वो ये है कि हम कम्प्लीटली बिल्ड चीज़ें यूज़ करते हैं। ऑटोमोबाइल्स के अंदर, इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर हमें चाहिए कि हम इन ऑटोमोबाइल्स के कम से कम पार्ट्स इंपोर्ट करें। पूरी की पूरी कम्प्लीटली बिल्ड यूनिट्स तो इस्तेमाल ना करें। इससे हमारा जो है जो स्पेयर पार्ट्स हैं, इसके अलावा टोटल कोई भी हमारी जो है ऑटोमोबाइल्स के अंदर आ जाता है, IT हमारी इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर हम टोटली जो है ना डिपेंडेंट हैं बैनुल अक़वामी मंडी के साथ। तो इन चीज़ों को कम से कम, फिर वही बात आ जाती है कि पाकिस्तान के अंदर जो ये काम हो रहा है उसको फ़रोग़ दिया जाए, उसको बेटरमेंट के नज़दीक लेके जाया जाए। व्यूअर्स, बेसिकली ये तमाम चीज़ें ये पॉलिटिकल डिसीजन है। पॉलिटिकल डिसीजन जिसका भी हार्ड होगा, मैं समझता हूँ शायद पॉलिटिकली उसको कोई बेनिफिट नहीं हो, लेकिन पीपल ऑफ पाकिस्तान के लिए बहुत बेनिफिट है। बात है कि हमें सब्सिडीज़ ख़त्म कर देनी चाहिए। सब्सिडीज़ से बेसिकली गवर्नमेंट को जो है ना हार्म्स होता है, नुकसान होता है सब्सिडीज़ देने से। देखें, फिर वही बात, जो डॉलर में ट्रेड होती है, डॉलर की ट्रेड की वजह से डॉलर ऊपर नीचे हुआ, उसी के नुकसान के अंदर हमारा ये पेट्रोल, हम जो पेट्रोल यूज़ करते हैं, उसके अलावा दीगर जो भी चीज़ें हैं जो हम इंपोर्ट करते हैं, डॉलर के ऊपर है। डॉलर कम होगा, वो चीज़ें सस्ती हो जाएंगी। जबकि डॉलर फ़िलहाल ऊपर जा रहा है, तो हमें इन चीज़ों को, हमारे लोगों को समझना चाहिए कि गवर्नमेंट को नुकसान है सब्सिडी देना। तो सबसे पहले कम से कम चलें, जो सब्सिडीज़ मैं समझता हूँ कि 50 रुपए तक है, तो उसको आहिस्ता आहिस्ता मंथ वाइज, उसको वीक वाइज कम किया जा सकता है, ताकि लोगों को अंदाज़ा हो कि सब्सिडी देने से नुकसान है। इसके अलावा हमें जो है, हम शुगर, वीट, पाकिस्तान एक एग्रीकल्चर कंट्री है, तो इसमें यही शुगर और वीट की जो प्रोडक्शन है, इसकी बिल्कुल एक्सपोर्ट्स के ऊपर बैन कर देना चाहिए, क्योंकि हम पहले एक्सपोर्ट करते हैं, बाद में ये चीज़ें हमें इंपोर्ट करना पड़ सकती है। तो ये भी एक फैक्ट है कि डॉलर की प्राइस क्यों नहीं कंट्रोल होती, इसी वजह से। क्योंकि हम जो चीज़ें अपने लिए बनाते हैं वो हम
ایکسپورٹ کر دیتے ہیں اور امپورٹ کی وجہ سے وہ ہمیں پھر جو ہے نا نقصان اٹھانا پڑتا ہے ان چیزوں میں۔ اس کے علاوہ ویورس یہ آپ کے لیے ایک تلخ حقیقت ہے، دیکھیں ہم اگر ایک اسلامک وے سے دیکھیں یا اس کے علاوہ ہم ایک رولز اینڈ ریگولیشن کے اوپر دیکھیں تو آج کل جو ایک ٹرینڈ بن چکا ہے وہ ٹرینڈ یہ ہے کہ جو ہوٹلنگ کا کنسیپٹ آ گیا ہے، گھروں میں جو کوکنگ ہے وہ ہو نہیں رہی، اس کے علاوہ ہوٹل میں یعنی لوگ رات رات بھر گلیوں سڑکوں میں بیٹھ کر اپنا جو ہے نا ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، یا رات کو جیسے بنا فریشمنٹ آج کل جو ہے نا یہ ٹرینڈ کہ فریش ہونے کے لیے جی باہر آ گیا، تو اس کے لیے جو ہمارا الیکٹریسٹی شارٹ فال ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارا جو دین ہمیں یہ کہتا ہے کہ رات آرام کرنے کے لیے، دن کام کرنے کے لیے، تو دن میں 12 1 بجے کے بعد مارکیٹس اوپن ہوتی ہیں، اس کے علاوہ یعنی پھر رات گئے تک، تو اس سے بہت سارا ایک الیکٹریسٹی شارٹ فال ہے، ہمارا کموڈیٹیز کا جو ہے نا فال ہے۔ تو ان چیزوں کے متعلق ہمیں اپنا بیہیویئر چینج کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ اور اہم یہ ہے کہ جو سنگل ویہیکل کانسیپٹ ہے، یعنی ایک بندہ پوری گاڑی لے کے چلا جاتا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ پبلک ویہیکل یوز کرے یا کسی کی ہیلپ کے ساتھ آگے چلے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے، دیکھیں ایک بندہ اگر اکیلا سفر کرتا ہے بجائے کہ وہ پبلک ٹرانسپورٹ یوز کرے، اس سے خام خواہ جو پیٹرول کنزمپشن ہے اس کی ایوریج بڑھ رہی ہے۔ جو لوگ پبلک ٹرانسپورٹ یوز کرتے ہیں اس سے جو پیٹرول کی ایوریج ہے وہ بہت سارا فرق آ جاتا ہے کہ سنگل بندہ ایک گاڑی لے کے جا رہا ہے تو اس کی پیٹرول کنزمپشن آٹومیٹک زیادہ ہو جائے گی۔ اس معاملے میں ہمیں اس بندے کو ڈسکریج کرنا چاہیے کہ آپ کو پبلک ٹرانسپورٹ یوز کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ اہم اور یہ دیکھا گیا ہے کہ جو گورنمنٹ آف پاکستان ویزے ایشو کرتی ہے، دیکھیں ٹورزم کی بیس پہ یا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حج عمرہ جو سعودی عربیہ جاتے ہیں، ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو بار بار، یعنی اگر دبئی کی مثال لے لیں، بار بار لوگ سال میں 2 مرتبہ 3 مرتبہ 4 مرتبہ دبئی کا وزٹ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بار بار حج عمرہ کرنا، بار بار حج عمرہ کرنا، دس از دا لیکیج آف ڈالر، یہ ڈالر کا بالکل ضیاع ہے۔ تو حکومت کو چاہیے کہ وہ ویزے بند کر دے یا ایک پالیسی بنائے۔ دیکھیں اس حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خود ایک مرتبہ حج کیا تھا۔ بیسیکلی پرپز یہ ہے کہ ہم ان تمام چیزوں کو کم از کم مینیمائز کریں، اس سے جو لیکیج آف ڈالر ہے وہ کم ہوگی، اور ہم اپنی سنت کو دیکھیں، وہ بھی تو ایک حج عمرے اور یعنی وہ مینیمائز کرتے تھے اپنے ان تمام چیزوں کو۔ اس کے علاوہ اور ایک اہم بات یہ تھی کہ ہم نے جو پچھلی دور حکومت میں پاکستان تحریک انصاف کا دیکھا کہ وہ اوورسیز پاکستانیز کا بار بار نام لیتے تھے۔ ان کا بیسیکلی پرپز یہی تھا کہ اوورسیز پاکستان کی جو ریمیٹنس ہے اس کو استعمال کیا جائے۔ دیکھیں اوورسیز پاکستانی بہر ہیں تو یہ جو روپے کی قدر ہے مختلف کرنسیز کے اندر، وہ تمام چیزیں کل ملا کے ان کا ڈالر کے تقریباً کوئی ایوریج بنتا ہے۔ تو اسی لیے ہمیں یہ چاہیے کہ اوورسیز پاکستانیوں کی انکریجمنٹ کریں، ان کا ریمیٹنس یوز کریں تاکہ اسٹیٹ کے لیے فائدہ ہو۔ اس کے بعد ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ہمیں اپنا ٹیکس سسٹم امپروو کرنا چاہیے۔ ٹیکس سسٹم امپروو کرنے کی وجہ ٹیکس بیسز بڑھانے چاہیے، ٹیکس ریٹ نہیں بڑھانے چاہیے۔ اس کا بیسیکلی مقصد یہ ہے کہ جس کے پاس 1 ارب روپیہ ہے وہ لاکھوں میں ٹیکس کیوں پے کرتا ہے، اس کو کروڑوں میں ٹیکس پے کرنا چاہیے۔ ایک بندے کے پاس کروڑوں کے اندر پیسہ ہے، اسے لاکھوں میں ٹیکس پے کرنا چاہیے، یعنی ٹیکس بیس بڑھانا چاہیے، ٹیکس ریٹس نہیں بڑھانے چاہیے۔ ٹیکس ریٹس بڑھانے سے جو مختلف فیملیز ہیں جس کی اتنی آمدنی نہیں ہوتی جتنا وہ ٹیکس دے سکتے ہیں، تو ان تمام چیزوں کے اوپر، ٹیکس سسٹم کے اوپر ہمیں اصلاحات کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم منیمائز کر سکیں اس ڈالر کنزپشن کو۔ اس کے علاوہ ایک اہم اور جہاں پہ بہت زیادہ پیسہ خرچ ہوتا ہے وہ ہماری ڈیولپمنٹ ایکسپینسز ہیں۔ ویورز، ڈیولپمنٹ کے اندر بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ اس میں کمیشن کے جو ہے وہ بڑھ جاتے ہیں، بار بار کمیشن میں۔ تو ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے ہمیں ٹوٹلی ڈیولپمنٹ ابھی روک دینی چاہیے۔ اس ڈالر کی ایکسٹریم سچویشن پہ پہنچنے سے پہلے ہمیں ڈیولپمنٹ کے اوپر کام بند کر دینا چاہیے تاکہ ہم فی الوقت اپنی پرائورٹیز بیسک نیڈز کے اوپر سرو کریں۔ تو یہ تمام چیزیں تھیں، اس کے اوپر ہم اپنا بیہیویئر
ہمیں چینج کرنا چاہیے، لگژری لائف اسٹائل چھوڑ دینا چاہیے. پاکستان ناٹ اے ڈیولپڈ کنٹری، پاکستان از اے ڈیولپنگ کنٹری. تو ان تمام چیزوں کے اوپر ہمیں اپنے رویے بدلنے کی ضرورت ہے. آج سے میں اپنا جو ہے اس معاملے میں مختلف جو برانڈز ہیں ہمیں پاکستانی برانڈز یوز کرنے چاہیے، نہ کہ بین الاقوامی، تاکہ ہماری لوکل انڈسٹری کو فائدہ ہو، ہمارے بزنس مین کو فائدہ ہو. دیکھیں اگر ہماری لوکل انڈسٹری بہتر ہوگی تو اسے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کون سا حکمران ہوتا ہے. کوئی بھی حکمران ہے، ہماری لوکل انڈسٹری ہے، ہمارا خود کا ڈالر ہے، ہماری ہر چیز ہے.